इस खानदान ने पाकिस्तान को कहां से कहां पहुंचा दिया है। इसने 250 बंदा इंडिया से मंगवाया ड्राइवर अपनी कंपनी में, पाकिस्तानी को नहीं रखा। तुम्हें है ऐसी रॉकेट वाली अल बरूनी साइंसदान रहता तो कहां का पिटे मुंह ऐसी शक्लों के ऊपर भी जो कौम का ठेका बता रहे थे हमने ये बनाया वो बनाया। सबसे बड़े जो मकरू और शैतान हैं वो ये है, ये नॉन लीग का ये जो खास करके शोबा शबरी से फिटकार है आपके मुंह पे, आपके खानदान के ऊपर भी फिटकार है कि किस तरह आप अपनी नेकियां गिरवा रहे, मदरमा भद्दा मकरू चेहरे के साथ आप उसी हुकूमत के साथ खड़े थे जिसकी आपको बिसाखियों की हुकूमत मिली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम गौर सयाल है। नाजरीन, आज इमरान खान के खिलाफ एक बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस कह सकते हैं, उसको एक पूरे खानदान का बयानिया कह सकते हैं, एक पूरी जमात का बयानिया कह सकते हैं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने आज फिर एक मरतबा अपनी पार्टी की सदारत का जो है वो ओहदा संभाल लिया है और उनकी तकरीर अगर सुनी जाए इमरान खान के बारे में, उनका कहना है कि मैंने इमरान खान के लिए बड़ा कुछ सोच रखा था लेकिन इमरान खान जो है वो कानों का कच्चा निकला है। ये वो बंदा है जो पाकिस्तान को 2 टुकड़ों में तकसीम कर सकता है, फलां फलां। और आज उसके भाई साहब जनाब शहबाज शरीफ साहब ने उन्होंने फरमाया, उन्होंने कहा था कि इमरान खान एक मकरू चेहरा है और वो अयां हो चुका है और ये मुल्क तोड़ने की बातें करता है, फौज के खिलाफ बातें कर रहा है। इसी वाले से आज हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया सरदार ज़हीम सदो सही साहब। ज़हीम सदो सही साहब, आपके लीडर को है मकरू चेहरा जो है वो आज स्क्रीन पर चलने लगा था। अल्लाह का शुक्र अदा करें कि आपके लीडर का मकरू चेहरा चला नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गौर साहब, आपने काफ़ी लंबी बातें की हैं, तो सबसे पहले तो मैं शहबाज शरीफ को जवाब दे लेता हूँ जो कह रहा है कि ये मकरू चेहरा। यकीन करेंगे ये जो तकरीबन इस मुल्क से इनको इस मुल्क में 30 साल से ऊपर हो गए। 30 साल से ये लोग इस मुल्क को लूट रहे हैं। ये 2 भाई मिले हुए हैं, एक भाई का जो है ना वो जो उसके सर जो होता है वो एस्टेब्लिशमेंट के बूटों के नीचे होता है और दूसरा कभी गर्दन ऊपर करता है कभी नीचे करता है। और इनका मकरू चेहरा इस मुल्क को लूट घसूट कर खा गए हैं। ये वाहिद एक लीडर उम्मत मुस्लिमा और पाकिस्तान को 25 करोड़ आवाम को इमरान खान की शक्ल में मिला है जिन्होंने इन दोनों को सामने किया है, एक तरफ पीपल्स पार्टी और दूसरी तरफ ये नॉन लीग थे। तो मैं चाहता हूँ कि जो जिस तरह की ज़बान इस्तेमाल की है शहबाज शरीफ, वो वक्त दूर नहीं है इंशाअल्लाह। तुम तो कह रहे थे कि मैं जरदारी को घसीटूंगा, यकीन करेंगे हम दावे से कहते हैं कि हमें लगता है कि हमारी कोई एस्टेब्लिशमेंट के साथ किसी इदारे से लड़ाई नहीं है। मैं डे 1 से कह रहा हूँ कि सबसे बड़े जो मकरू और शैतान हैं वो ये है, ये नॉन लीग का ये जो खास करके शोबा शरीफ है, क्योंकि खान साहब ने इसीलिए इसका नाम रखा हुआ था कि इसको शैतान का नाम भी दुरुस्त है कि ये किसी भी काम से पीछे नहीं हटते हैं। तो इंशाअल्लाह आपको इन रोडों पे हमने घसीटा भी 8 तारीख को और मजीद फिर आपको घसीट के बताएंगे कि घसीटना किसको कहते हैं और तुम्हें पता चल जाएगा कि तुम्हारा मकरू चेहरा दुनिया के सामने किस तरह आया होगा। उन्होंने कहा है कि इमरान खान जो एक साजिशी है, फितना है, फराडिया है और ये मुल्क तोड़ना चाहता है, हमारी फौज तोड़ना चाहता है। तो उन्होंने तो आपको बिल्कुल वो कहते हैं ना कि खोल के रख दिया आपका असल चेहरा। देखें, अभी थोड़ी सी हमें उम्मीद लगी है कि जजेस ने स्टैंड लिया है और हक और कानून के लिए। अब एक साइड पे ये लोग लगे हुए हैं, जिस तरह मैं एक मिसाल देता हूँ आपको, एक पोल्ट्री फार्म की मुर्गी है और ये जो पूरे एक अदारा और उनके पीछे ये खेल रहे हैं सारे मिल के, वो कह रहे हैं जजेस को कि आप कहो कि ये मुर्गी है ये जिंदा है, जबकि वो जिंदा नहीं है, वो ज़बा हो चुकी है और फारग हो चुकी है। ये वो जो मुर्दा वो साइफर केस जो है मुर्दा हो चुका है, ये उसको जिंदा करवाना चाहते हैं। अब जजेस कह रहे हैं कि हमने मर के जाना है और अल्लाह के यहाँ जान देनी है। आज इनको अचानक इन्होंने छुट्टी भी की है और इनको ये पता चल गया कि ये फितना है, फसाद है। इनको आज तकरीबन खान साहब को 8 महीने से ऊपर हो गए जेल में और ये बिल्कुल खामोश थे। ये दोनों भाई बिल्कुल खामोशी के साथ मजे से देख रहे थे जो जुल्म हो रहे हैं पीटीआई और पीटीआई की क़यादत पर। तो अचानक से ये भड़क उठे। ये मुझे यकीन है कि आपने देखा है कि इन्होंने जजेस को भी ललकार दिया आज। और
किसी पीटीआई की क्यादत ने, किसी पीटीआई के वर्कर ने आज दिन तक एस्टेब्लिशमेंट को ना ललकारा है ना चैलेंज किया है। हमने ये जरूर कहा है कि अगर किसी इदारे के अंदर अगर कोई काली बेड़े हैं तो वो दुरुस्त होनी चाहिए, वो अदालत दुरुस्त करेगा, ना कि हम करेंगे, ना खान करेगा, ना अदालत कर सकती है। उस अदारे का काम है कि वो अपने अंदर देखे कि हमारे अंदर काली के बेड़े कौन है, उनको वो निकालें। और हम पाकिस्तान का जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, हम उसकी कदर करते हैं। उनको देखना चाहिए कि ये मुल्क ये लोग किधर लेके जा रहे हैं। हमेशा इन्होंने कभी आर्मी को इस्तेमाल किया है, कभी इन्होंने अदलिया को इस्तेमाल किया है, और अभी ये आर्मी के पीछे छुप कर खेल रहे हैं। इंशाअल्लाह इनको कोई भी नहीं बचाने वाला। वो वक्त आने वाला है जब ये चीखें मार रहे हैं अभी, और इंशाअल्लाह बहुत जल्द हमें अदलिया पे यकीन है, और आने वाले दिनों में अदलिया हक और सच का साथ देगी, और साथ देकर ये जजेस सुरखरू होंगे, और इंशाअल्लाह इनका तारीख में नाम लिखा जाएगा। एक वक्त मुझे नाज़रीन ऐसा लग रहा था कि नवाज शरीफ साहब आज अपनी गवर्नमेंट के पुल बंधा रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि ये मोटरवे किसने बनाया है, ये अस्पताल किसने बनाया है, ये 25 करोड़ आवाम का ठेका किसने उठाया। बिल्कुल आपने उठाया, और आपके काले करतूतों धंधों की वजह से पाकिस्तान की ये हालत पहुंची है। फिटकार है आपके मुंह पे, आपके खानदान के ऊपर भी फिटकार है कि किस तरह आप अपनी नेकियां गिनवा रहे थे, और एक बदनुमा भद्दा मकरूह चेहरे के साथ आप उसी हुकूमत के साथ खड़े थे जिसकी आपको बिसाखियों की हुकूमत मिली। और आप लीडर होते ना, आपके फिटकार है ऐसे मुंह के ऊपर, ऐसे फिटकार है ऐसे खानदान के ऊपर जो अपनी तारीफें बता रहे थे कि मैंने ये किया। और तुम लीडर होते तो अपने भाई को वजीर आजम बनने देते, तुम लीडर होते तो अपनी बेटी को वजीर आला बनने देते। ये वही बेटी है ना जिसको हुकूमत नहीं मिलती तो वो कहती है मुझे ये तरीका आता है, उसमें उठाने पड़ते हैं, ट्रे में रख के कोई मुझे पासपोर्ट देगा मैं नहीं लूंगी, उसमें सेल्फ रिस्पेक्ट कुर्बान करनी पड़ती है। तो फिर बेटी ने सेल्फ रिस्पेक्ट कुर्बान की है ना। आज वो कहती है मुझे आग का समंदर अबूर करना पड़ा है, वजारत आला की कुर्सी पे पहुंचने के लिए आग का समंदर अबूर करना पड़ा। फिटे मुंह ऐसी शक्लों के ऊपर भी जो कौम का ठेका बता रहे थे हमने ये बनाया वो बनाया। तुम होते कौन हो पाकिस्तान के जिम्मेदार बनने वाले? झूठ पे झूठ। और एक उठता है वो शहबाज शरीफ ऐसे ऐसे करता है, कभी मच्छर उड़ाता है, कभी मक्खियां उड़ाता है। ये वजीर आजम है, ये पाकिस्तान का चेहरा है। एक दूसरे को चोर चोर कहते हो। कभी मिसाक जमहूरियत पे बात की है? कि जाओ ना अडियाला जेल से जाके, एक बंदा आपका कहता है कि हम माफी मांगने को तैयार हैं, दूसरा कहता है हम डायलॉग करने के तैयार हैं, वजीर आजम कहते हैं मकरू चेहरा है, चौथा कहता है मैंने रॉकेट बनाया है। तुम्हें है सी रॉकेट वाली, एल बरूनी साइंसदान रहता है तो कहाँ का? सर आज तो उसने अपनी बेटी की तारीफें की, उन्होंने कहा कि मेरी बेटी बहुत अच्छा काम कर रही है। पहले तो जो उसने अपनी तारीफें की मैं जरा उस पे आ जाता हूँ। इसकी जो तारीफें हैं मैं आपको गौर साहब अल्लाह को हाजिर नाज़िर रख के ये बताने जा रहा हूँ। ये पहले भी मैंने एक दफ़ा ये बात कोट की है, ये सुन लेना, और 25 करोड़ आवाम भी सुन ले, और ख़ास करके जो इस मुल्क के नौजवान हैं वो भी सुन लें। ये क्या कह रहा है कि मैंने इस मुल्क के लिए मोटरवे बनाई है। ये बड़ा जुल्म कर रहा है, यकीन करें। ये ऐसा बोला बाला बन के आपको ये जुतला रहा है जैसे कि इसने कहीं पीछे से इसने वो सारा वो खजाना ला के इसने लगा के आवाम पे बड़ा आसान कर दिया है। आसान कहाँ पे था? आसान वहाँ होता है जहाँ पे ना ये मुल्क, वो कहता है खाता भी है लगाता भी है, ना ये मुल्क हो, ना इधर हम हो, ना आप हो। वहाँ पे पता चलता है कि बंदा किसी पे क्या आसान करता है। फॉरेन कंट्रीज जब इसको यहाँ पे भुट्टो वाले ने भुट्टो के नीचे रखा, उधर से ये माफी तलाफी करके मायदा करके 10 साल का ये चला गया। इस पाकिस्तानी कौम 25 करोड़ कौम को इसने फेंका जनाब, दरिया जेलों में किसी को फेंका, किसी में सिंध में फेंके, ये भाग के निकल गया सऊदीया में 10 साल मायदा। उस मायदे के दौरान इसने वहाँ पे कारोबार शुरू कर दिया है, क्योंकि इसकी वो अभी नई दुनिया से वहाँ बनानी थी अपनी। यहाँ तो फारग हो गए थे ना बिल्कुल। किए किसने थे? हम परवेज मुशर्रफ के दौर में जब ये वो बनने लगा था, पाकिस्तान का अमीर बनने लगा था, उस वक्त भी ये किसी और सिस्टम में जा रहा था ये बंदा। तो उस वक्त फिर जब ये सऊदीया में ये बंदा गया है, सऊदी अरब में मैं खुद इसका खुद गवाह हूँ। मैं डायरेक्ट, मेरे पास अभी भी वो डायरी मौजूद है जिसका इसके घर का नंबर, मियाँ साहब के घर का नंबर लिखा हुआ है। इनके घर में हमारा एक ड्राइवर था, वो कश्मीर का है, उसका नाम है इनायत, वो हमारे इलाके का था। और इस बंदे ने वहाँ कंपनी बनाई थी स्टील मिल, शेख के साथ मिल के। मैं अपनी कंपनी से किसी वजह से चला गया मैं जद्दे में। मैं काम कर रहा था मदीना मुनव्वरा में,
وہاں چلا گیا. یہ 2001-2 کی بات ہے, 1 یا 2 سم تھنگ اس طرح. وہاں چلا گیا. وہاں پہ جناب اپنے رشتے داروں کے پاس تھا. وہ عنایت صاحب بھی وہاں آ گئے کیمرے. میں نے ان سے بات چیت کی ہے. مجھے کہتے ہیں کہاں رہتے ہیں, میں فلاں فلاں. انہوں نے میرا تعارف ہوا. کہتے ہیں یار کہ آپ وہاں کام نہیں کریں گے, کمپنی میں نہیں کروں گا. کہتے ہیں پھر میں آپ اس طرح کرتا ہوں میاں صاحب, کیا میں گھر کا ڈرائیور ہوں, اللہ مغفرت کرے ان کی جو بیگم ہے کلثوم نواز. تو انہوں نے کہا میں بیگم سے بات کروں گا اور اس کے بعد بیگم کو کہوں گا میاں سے بات کرے, کیونکہ میری اتنی جسارت نہیں ہے. وہ بندہ ویسے پاکستانیوں کو پسند نہیں کرتا ہے. تو میں نے کہا ٹھیک ہے. میں ویٹ کر رہا تھا. انہوں نے میرے وہ ڈاکومنٹس بھی کچھ لیے جو ضروری چیزیں تھیں, وہ انہوں نے جا کر جناب بیگم صاحبہ کو بتایا کہ اس طرح ہمارا علاقے کا ایک لڑکا ہے, اس کو آپ نے اپنی کمپنی میں تنازل دیں. ایک ورک کا لیٹر ہوتا ہے, اجازت نامہ, یعنی آپ نے مجھے لکھ کے دینا ہے کہ یہ بندہ مجھے چاہیے, میں نے جا کے اپنے کمپنی میں دینا, واپس آ جانا ہے. تو وہاں پہ یہ ہوا کہ 1 ہفتہ میں انتظار کرتا رہا. دوسرے جمعے انہوں نے آنا تھا ہمارے گھر, وہ نہیں آئے, وہ رہائش میں. میں نے پھر ان کو فون کیا تو وہ فون نہ اٹھائیں, کبھی کو اور اٹھا دے کبھی کو اور اٹھا دے. میں نے کہا بھائی ان سے بات کروائیں میری. آخر بڑی مشکل سے بات ہوئی ہے. تو وہ بڑے شرمندہ تھے. تو انہوں نے شرمندگی کے لحاظ سے انہوں نے مجھے یہ بولا ہے کہ آپ نے گھر ادھر فون نہیں کرنا ہے گاؤں میں, لیکن میں آپ کا کوئی ارینجمنٹ کروں گا. مجھے بتائیں اپنی کمپنی میں رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں میاں نواز شریف صاحب انکار ہو گیا. بیگم نے بڑی کوشش کی ہے. یہ ایسا ظالم آدمی ہے کہ اس نے وہاں پہ, میں چیلنج اوپن کرتا ہوں, اور آپ سعودی عرب سے معلومات کریں, جو لوگ سعودی عرب میں موجود ہیں, اس نے 250 بندہ انڈیا سے منگوایا ڈرائیور اپنی کمپنی میں. پاکستانیوں کو نہیں رکھا. یہ کیا پاکستانیوں کو دے گا؟ یہ کدھر سے آ گیا پاکستانیوں کو؟ کوئی ضرورت نہیں, آپ کی کوئی اوقات نہیں ہے. اور پاکستان کی فلور ملوں میں, شوگر ملوں میں انڈین رہا کے ایجنٹ پکڑے جاتے ہیں. یہاں دیکھیں, یہاں اس کیا کر رہا تھا, یہاں یہ انڈیا, اور میں اس لیے اس قوم کو بتا رہا ہوں, یقین کریں کہ یہ ایک دفعہ جندال سے ملاقاتیں کس نے کی ہیں؟ یہ معصوم مودی کا جہاز بغیر ٹریکنگ کے یہاں کیسے پہنچ گیا؟ ساڑیاں کیسے تبدیل ہوتی ہیں؟ اور یہ کہتا ہے کہ میں پاکستانیوں کا اب یہ تو یہاں کی بات ہے, ان لوگوں کو نہیں پتا. یہ تو یہاں کی بات ہے نا, کہ یہاں تو سارے عام یہ پکڑا گیا, جدال کے ساتھ پکڑا گیا. اس کی جو انجینئر تھے, جو پورا سسٹم چلا رہے تھے, انڈین تھے. یہ وہاں بھی جا کر انڈیا نواز وہاں, یعنی کہ مجھے حیرت ہوتی ہے ہماری فوج اور ہماری اسٹیبلشمنٹ کے. یہ ان کے گھروں سے راہ کے ایجنٹ پکڑتے ہیں. آج انہیں راہ ایجنٹوں کے سہولت کاروں کے ساتھ حکومتیں بنا کے بیٹھے ہیں. خود ہم ہے پاکستان نہیں, یہ 24 کروڑ عوام ہے, اور جن کی آنکھوں کا آپریشن عمران خان نے کر دیا. اب سب کو اس کو پتا کہ یہ چور جب ملتے تو واردات ہوتی تب ہے. یہ پاکستان میں واردات ہوتی تب ہے. اس خاندان نے پاکستان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا ہے. بنگلہ دیش کہاں پہنچ گیا, افغانستان کہاں پہنچ گیا, اور 3.5 سال حکومت عمران خان کر گیا. ملک کا بڑا ستیہ ناش کر گیا جی. 70 سالوں میں یہ 70 سالوں کو کھا گیا جی. کرونا میں وہ بندہ لڑتا رہا, صحت کارڈ وہاں پر. اچھا پٹرول دیکھ لیں, ڈیزل دیکھ لیں. آج وہ بھٹو والی دور کی کہانیاں سنا رہا ہے جی. مجھے 4 روپے کی روٹی تھی, وہ 4 سے 10 کی کس نے تھی, 13 کس نے تھی. اب آپ کے بھائی کی حکومت ہے, آپ کی بیٹی صاحبہ کی حکومت ہے. وہ جو ان کو گھر میں داماد بنانا مجبوراً بن گیا تھا, وہ اس کے شوہر جو بیچارہ کہتا پھرتا ہے کہ آئندہ کے بعد میرا مسلم لیگ سے نام ہی نہیں جوڑا جائے. وہ کہتا ہے جی ہم بستری کے لیے نکاح بھی ضروری نہیں ہے. میں اب کیا بولوں آپ کے اس خاندان کے اوپر, جو آپ نے آج بڑی ٹاکی پوچا لگایا. وہ ٹاکی پوچا کالک منہ پہ مال لیتے نا تو بڑا سکون آتا. میں سمجھتا تھا کہ شاید لیڈر نکلتا, لیکن تمہارے جیسے بغیرت اور گھٹیا لیڈر میں نے دیکھنا ہی نہیں ہے اس دنیا. ناظرین, اس وقت اگر میں ایک تھوڑی سی بھی بد زبانی میں نے استعمال کی ہے, لیکن مجھے لگتا ایسے ہے کہ جس طرح سے جھوٹ پروپیگنڈا اور لوگوں کو بے وقوف بنانے کا ایک مہم ہے, لوگوں کو سچ بھی وہاں پہ اسی انداز میں بتانا پڑے گا, ورنہ یہ اسی طرح لوگوں کو جو ہے وہ بے وقوف بنا کے اسی طرح کے قبضہ رکھیں گے. اسد الزئی صاحب, اب دیکھ لیا حکومت کا اصل چہرہ بھی آپ نے, آج وہ کھل کر سامنے آ گئے ہیں. وہ ایسے لگ رہا تھا کہ وہ مذاکرات کے موڈ میں نہیں ہیں اور وہ 5 سال حکومت کرنا چاہ رہے ہیں. دیکھیں سر, میں پہلے بھی میں نے ذکر کیا کہ میں ڈے 1 سے میں کہہ رہا ہوں کہ ہمیں جو ہمارے جو سامنے ہیں ان کا ہمیں محاسبہ کرنا چاہیے. اب انشاءاللہ میں اپنے پوری پی ٹی آئی قیادت سے بھی کہتا ہوں, میں اپنے ورکروں سے بھی کہتا ہوں کہ ابھی جو ہمارا جس طریقے سے انہوں نے ہماری مذاق اڑائی ہمارے لیڈر کی, انشاءاللہ ہم ان کے گھروں کا محاسبہ کریں گے. ہم ان کو کبھی بھی نہیں چھوڑیں گے, کسی صورت میں نہیں چھوڑیں گے. ایک اور دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح کا معصوم چہرہ یہ لے کے آئے ہیں, پچھلی دفعہ انہوں نے 2 سال بھی پورے کیے انہوں نے. خان صاحب کو رجیم چینج کے ذریعے اس نے اتار کے
جس طرح یہ ثاقب نثار صاحب کے پیچھے پڑ گیا، آپ اپنے دوسرے ماموں کا وہ بیٹا تو نہیں لگتا نا آپ کا، باجوہ صاحب کا بھی نام لیں، جس کے ساتھ اس نے لندن پلان سارا وہ معاملات کر کے خان صاحب کو کس طریقے سے انہوں نے اتارا ہے۔ اور وہی آپ نے بھی بات کر دی ہے کہ 70 سالوں کا ملبہ ان کو نظر نہیں آ رہا ہے اور 3 سال ان کو نظر آ رہے ہیں، 3 سال بھی نہ سمجھیں، وہ 1 سال تو کورونا کا چلا گیا، اسی طریقے سے خان صاحب کو انہوں نے اکانومی نہیں کر دیا ہے۔ انشاءاللہ پوری قوم سمجھ چکی ہے ان کو، یقین کریں اگر قوم نہیں سمجھتی بھائی جان تو یہ 26 ارب روپیہ قومی خزانہ میں ریزرو پڑا تھا جب خان کی گورنمنٹ گئی ہے، اب کیا ہے 1 ارب بھی نہیں پڑا ہوا۔ آپ کس خان کی بات کرتے ہیں؟ جو کرونا کے ساتھ لڑ رہا تھا، جو غریب کے لیے لڑ رہا تھا، جو پٹرول بند کے بیٹھا تھا، جو قیمتوں کی جو سٹیبل کر کے بیٹھا ہوا تھا، اس کے بعد ہے یہ گھس بیٹھی ہے، یہ سٹوجے 3 چوہے اس وقت پاکستان۔ وہ آپ کا چہرہ تو آپ کے قریبی دوست مولانا فضل الرحمان ادھیڑ کے رکھ دیا ہے، ادھیڑ کے کالک جو صاف کر کے رکھ دیا ہے، مکروہ بھدا نما چہرہ آپ کو اس نے دکھایا کہ آپ نے باجوہ کے ساتھ یوں کی اور پھر آپ کی حکومت ملی، اور اس وقت صرف ہماری باجی مریم نواز ہی یہاں پاکستان میں ہو۔ اللہ جانے اس نے کیا کیا ہے، اللہ جانے اس نے کچھ تویز کہاں سے آئے ہیں، اللہ جانے اسے شفا کہاں سے ملی ہے، اسے حکومت مل گئی ہے۔ اس کے بعد یہ پھر چمڑ گئے ہیں ایسے، اور یہ اتنا دیر اقتدار چلتے نہیں ہیں۔ اور میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام ہمارا بہت اچھا لگا ہوگا، اور آخر میں کوئی بھی میرے سے آپ کو غلط فہمی یا غلط الفاظ سے اگر آپ کو لگتا ہے کہ اب میری بد زبانی کسی کے دل آزاری کرتی ہے تو اس کے لیے معذرت خواہ ہوں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ آخر میں اللہ پاک آپ سب کو اتنی عزتیں اور خوشیاں دے کہ وہ خوشیاں اور عزتیں آگے بھی تقسیم کر سکیں۔